जुमा के दिन 200 बार दुरूद पाक पढ़े उसके 200 बरस के गुनाह मुआफ कर दिए जाते हैं। सुभान अल्लाह। उलमा फरमाते हैं कि जुमा के दिन अगर कोई एक नेकी करे तो उसे 70 नेकियों का सवाब मिलता। हमें इस दिन तलाश कर कर के नेकियां करनी चाहिए। दुरूद पाक पढ़ें, तिलावत कुरान करें, हो सके तो जुमा के दिन सूरह यासीन पढ़ें। सल्लल्लाहु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है जिसका मजमून है कि मरने के बाद बंदे का आमाल नामा मुनक़ते हो जाता है, डिस्कनेक्ट हो जाता है। हम मर जाएंगे, अब नेकियां नहीं कर सकेंगे। मरने के बाद एक बार सुभान अल्लाह कहने का मौका भी नहीं मिलेगा। मगर फरमाया 3 बातों के अलावा 3 चीजें जारी रहती हैं मरने के बाद भी। नंबर 1, इल्म बंदा छोड़कर जाए, हदीस पाक का मजमून है, जो बाकी रहे लोग उससे नफा उठाते रहें। तो उलमा किताबें लिख कर जाते हैं, तलबा छोड़कर जाते हैं, फिर पीछे इल्म चलता रहता है और उनको कब्र में सवाब का तोहफा मिलता है। दूसरा फरमाया सदका जारिया, बंदा जिंदगी में कोई ऐसा काम कर जाए, सदका जारिया वाले मस्जिद बना दी, मदरसा बना दिया, कुआं खुदवा दिया, दरख्त लगा दिया, बहुत सारे ऐसे काम हैं जो जारी रहते हैं। तो बंदा दुनिया से चला जाएगा, वो नेकी चलती रहेगी, उसे कब्र में सवाब मिलता रहेगा। तीसरी बात नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाई वो ये है कि जब नेक औलाद हो और वो मरने के बाद वालिदैन के लिए दुआए मग़फ़िरत करे, ईसाले सवाब करे, तो मरने के बाद वालिद को या उसकी वालिदा को कब्र में उसका सवाब मिलता है। सुभान अल्लाह। फिर औलाद हाफिज़ कुरान हो, अल्लाहु अकबर। हिफ्ज़ कुरान के फ़ज़ाइल इस कदर बयान हुए, हदीस का मज़मून है कि जो हाफिज़ कुरान होता है ना, वो हाफिज़ कुरान जिसने कुरान को याद किया, उसके हलाल को हलाल जाना, उसके हराम को हराम जाना, बरोज़े क़यामत वो अपने घर वालों में से ऐसे 10 लोगों की शफाअत करेगा जिन पर गुनाहों की वजह से जहन्नम वाजिब हो चुका था। इतने गुनाह हो गए थे कि जहन्नमी बन गए थे, मगर हाफिज कुरान ऐसे 10 लोगों को गोया जहन्नम से निकालकर जन्नत में ले जाएगा। क़यामत के दिन जिन्होंने कुरान हिफ्ज़ किया होगा, कुरान पढ़ा होगा, उनके वालिदैन को जन्नती लिबास पहनाया जाएगा, जन्नत का ताज पहनाया जाएगा। वो पूछेंगे या अल्लाह ये इज्जत, ये इकराम किस वजह से? फरमाया जाएगा तुम्हारी औलाद के कुरान को थामने की वजह से। अपने बच्चों को आलिम बनाएं, अपने बच्चों को हाफिज कुरान बनाएं। नबी पाक अलैहिस्सलाम का फरमान आलीशान है, जो शख्स अपने बेटे को नाज़िरा कुरान करीम सिखाए उसके सब अगले पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। और जिसने अपने बच्चे को बगैर देखे पढ़ना सिखाया तो अल्लाह ताला उस बाप को 14वीं रात के चांद की मानिंद उठाएगा और उसके बेटे से कहा जाएगा पढ़। जब भी वो एक आयत पढ़ेगा अल्लाह ताला उसके बाप का एक दर्जा बुलंद फरमा देगा, यहाँ तक कि वो पूरा कुरान पाक खत्म कर ले। सुभान अल्लाह। बच्चे को कुरान सिखाना किस कदर फजीलत का बाइस है। आज नॉर्मली हम यूनिवर्सिटीज, कॉलेजेस और दुनिया भर की तालीम सिखाने की फिक्र तो करते हैं। ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, क्या अपने बच्चों को कुरान पढ़ाने की हमें फिक्र है? दुनिया भर में जहाँ कहीं है दावत इस्लामी के बदनी माहौल में कुरान पाक सीखने सिखाने का बड़ा जबरदस्त तरीका मौजूद है, सिस्टम मौजूद है। खुद भी कुरान पढ़िए और अपने बच्चों को भी कुरान पाक की तालीम दीजिए। अल्लाह ताला हम सब के दिलों को नूरे कुरान से मुनव्वर फरमाए। ये बड़ा मुजर्रब एक अमल हमने देखा, बुजुर्गों से सुना कि जिसके यहाँ बेटा ना होता हो या बेटी की तमन्ना हो तो वो सैयदना हमजा रज़ियल्लाहु तआला के मज़ार पर हाजिरी देकर ये तमन्ना करे कि या अल्लाह इनकी बरकत से जो बेटा अता फरमाओ, जब बेटा अता होगा तो मैं इसका नाम हमजा रखूंगा। कई हमजा मिले मुझे, ये बताया था, हमने वहां जाके नियत की और ये हमजा हमें मिल गया। तो चले जो नहीं जा सकते आज उनका तसव्वुर करके अल्लाह से दुआ करनी है कि अल्लाह उनके सदके बेटा अता फरमा दे। हम बेटा नबी पाक के मुबारक चचा के नाम पर हमजा रखेंगे। मेरा करीम मौला देने वाला है और बच्चों के सदके हम पर भी करम हो जाएगा इंशाअल्लाह। अच्छा, हाफिज कुरान के हवाले से एक मदनी फूल और दूं, ये गुफरान बेटा के लिए भी है, यूसुफ भाई के लिए भी और बाकी लोगों के लिए भी, कि जब आपके बच्चे या बच्ची हाफिज कुरान बन जाए ना, हमारा बहुत बड़ा टारगेट होता है ये हाफिज बन जाए। मेरे हिसाब से हाफिज बनाना आसान है, हाफिज बरकरार रखना मुश्किल है। जैसे जैसे उम्र बड़ी होगी ना, इसकी जिंदगी में और मसरूफियात भी आएंगी, तो अब हिफ्ज भुला देते हैं लोग। तो इसका शानदार तरीका यह है कि अब हाफिज बन गए, अब मरते दम तक कुरान याद रहे, उसका इंतजाम करना होगा। रोजाना दोहराई भी होगी, जब कारोबार नौकरी पे लग जाए तब भी रोज का 1 घंटा मखसूस करना पड़ेगा जो कुरान को दोहराता रहे। हर रमजान में मुसल्ला सुनाएं ताकि ये हिफ्ज बाकी रहे, वरना चला जाता है।
تو اگر آپ کو بچوں کو حافظ بنانا ہے بنانا چاہیے، لیکن اس کے بعد کا بھی نظام بنانا چاہیے. پہلے مدرسے میں پڑھاتے ہیں، حافظ بناتے ہیں، پھر اسکول میں ڈالتے ہیں، وہ جو مدری منا ہوتا ہے باپو بن جاتا ہے، اور اس کے بعد اس کو پتہ نہیں ایسی لائن میں ڈال دیتے ہیں کہ وہ سارا قرآن بھول جاتا ہے. تو اگر آپ نے حافظ بنایا تو بہترین طریقہ یہ کہ اس کو آپ عالم بنائیں، کیونکہ جب بندہ حافظ بن جاتا ہے نا اللہ پاک اس کے دماغ کو بہت کھول دیتا ہے، اس کے سینے کو کشادہ کر دیتا ہے، علم کا نور اب اس کے اندر آنا شروع ہو جاتا ہے. تو جب وہ عالم بنتا ہے تو کہتے ہیں نا سونے پہ سہاگا، نور علی نور ہو جاتا ہے. تو اپنے بچوں کو حافظ بنائیں اور پھر عالم بنائیں. لوگ بڑے فخر سے کہتے ہیں میرا بیٹا پی ایچ ڈی، ڈاکٹر، انجینئر. ایک حدیث نہیں سنا سکتے کسی انجینئر کی فضیلت کی، کسی ڈاکٹر کی فضیلت کی. علماء کی فضیلتوں کے باپ بھرے ہیں. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے جس کا مضمون ہے جب اور لوگ قیامت کے دن جنت میں جائیں گے نا تو علماء کو روک لیا جائے گا کہ رکو، باقی لوگوں کی شفاعت کر کے انہیں بھی جنت میں ساتھ لے جاؤ. علماء کہتے ہیں جو عابد ہوتا ہے نا، عبادت کرنے والا، نماز پڑھنے والا، نیکی کرنے والا، وہ تیراک کی طرح ہوتا ہے جو تیرتے تیرتے دریا پار کرتا ہے، تھک بھی جاتا ہے. مگر جو عالم ہوتا ہے نا وہ کشتی کی مانند ہوتا ہے، لوگ اس میں سوار ہوتے ہیں، وہ سبھی کو پار لگا دیتا ہے. تو لوگ آپس میں باتیں کرتے ہیں کہ خاندان میں ایک ڈاکٹر ہونا چاہیے، خاندان میں ایک وکیل ہونا چاہیے. جناب خاندان میں ایک عالم ہونا چاہیے. اللہ کو دن دکھائے کہ خاندان میں ایک مفتی ہونا چاہیے، ایک حافظ قرآن ہونا چاہیے. ایسے بچے بناؤ تو انشاءاللہ یہ مرنے کے بعد آپ کے لیے صدقہ جاریہ کا باعث بنیں گے. آج بچوں پہ توجہ نہیں دیتے ماں باپ، بعد میں سر پکڑ کے روتے بھی ہیں بچہ نشے میں چلا گیا، غلط صحبت میں چلا گیا. آپ کو چاہیے تھا کہ آپ اس کی ایسی تربیت کرتے. اچھا مدری ماحول آپ کے سامنے دعوت اسلامی کا ہے جہاں بچوں کی تربیت کا انتظام بھی موجود ہے، بچیوں کی تربیت کا انتظام بھی ہے، والد کی تربیت کا انتظام بھی ہے، والدہ کی تربیت کا انتظام بھی ہے. ہر طرف دعوت اسلامی نے مدرسے، جامعات، پھر ماشاءاللہ گھر بیٹھ کر مدری چینل دیکھیں تو سب کی تربیت ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو یہ سوچ لینا آپ کہ ہمارے مرنے کے بعد ہماری اولاد اگر نیک ہوئی نا تو وہ کام آئے گی. روایت سنی نا آپ نے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام ایک بار ایک قبر کے پاس سے گزرے، اس قبر پر عذاب ہو رہا تھا. تھوڑے عرصے بعد واپس آئے، اسی قبر کے پاس سے گزرے تو اس میں انوار و تجلیات کی بارش. آپ نے کہا یا اللہ پہلے عذاب ہو رہا تھا، اب رحمتیں برس رہی ہیں، یہ سب کیسے ہوا؟ ارشاد باری ہوا عیسیٰ جب یہ بندہ دنیا سے گیا تھا گناہگار تھا، بڑے گناہ کیے تھے، قبر میں عذاب ہو رہا تھا، مگر اپنی بیوی کو پریگننٹ حاملہ چھوڑ کے مرا تھا. اس کے یہاں بیٹا پیدا ہوا اور یہ بیٹا جب تھوڑا سا بڑا ہوا تو مدرسے گیا، اور جب مدرسے گیا تو قاری صاحب نے کہا بیٹا پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم. جب اس کے بیٹے نے زمین کے اوپر مجھے رحمان اور رحیم کے نام سے پکارا، اے عیسیٰ مجھے حیا آئی کہ اس کے باپ کو زمین کے اندر عذاب دوں، میں نے اس کے عذاب کو دور کر دیا. بیٹا اللہ کو پکارے مغفرت باپ کی ہو جاتی ہے، لیکن اگر باپ بیٹے کی ایسی تربیت کرے کہ وہ نشہ کرے، وہ بے حیائی کے کام کرے، وہ غلط کام کرے، حرام روزی اس کے لیے چھوڑ کر جائیں گے تو یہ ہماری پنشمنٹ اور پٹائی کا باعث ہوگا. اللہ کرے کہ ہماری اولاد نیک بنے. اور یہاں اپنے بچوں سے بھی بات کر لوں کہ جن کے ماں باپ چلے گئے یا ماں باپ بوڑھے ہیں، ایسے کام نہ کرنا جس سے ماں باپ کو قبر میں تکلیف ہو. اگر وہ چلے گئے نا تو ان کے لیے خوب اصالہ ثواب کرو، صدقہ خیرات کرو، نمازیں پڑھو، دعائیں کرو کہ اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت کر دے، ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے. قرآن کہتا ہے کیسے دعا کرنی ہے، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا. اے اللہ ہمارے ماں باپ پر ایسے رحمت کر جیسے بچپن میں انہوں نے ہم پر رحمت کی، ہمیں تکلیف نہیں آنے دی، اپنے دامن میں چھپا لیتے تھے. اے اللہ اب قبر میں ہمارے ماں باپ تیری رحمت کے حوالے ہیں، اب تو اپنی رحمت کی چادر میں چھپا لے. میرے مولا ان کے گناہ معاف فرما اور ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے. تو بہرحال میں ایک بار پھر مبارکباد پیش کرتا ہوں اور باقی لوگوں کو بھی یہ درس دوں گا کہ اپنے بچوں کو دعوت اسلامی کے مدرسوں میں بھیجیں، جامعات میں بھیجیں. بچے عالم بن گئے، حافظ بن گئے، قرآن پڑھنے والے بن گئے. یاد رکھنا میرے آپ کے مرنے